अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब व्यूअर्स। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। ये तकरीबन कोई सुबह 8:15 का टाइम था। इस टाइम पर मैं नाश्ता खा रही थी। नाश्ते में मैंने आज अंडा खाया था और अपनी रूटीन का आगाज़ इसी से की है। नाश्ते से नाश्ता बंदा जब तक ना करे तो काम ही नहीं होता। अब तो सर्दियाँ हो गई हैं, बंदा कहता है पहले बंदा नाश्ता करे उसके बाद फिर बंदा काम को हाथ लगाए, क्योंकि अब धूप निकल आती है तो धूप में भी काम हो जाता है। तमाम कामों से फ्री होने के बाद ये तकरीबन कोई 11 बजे का टाइम था। इस टाइम पर मैंने बैंगन निकाले, अच्छे तरीके से वॉश कर लिए। मैंने कहा अगर दोपहर को खाना ना खाया तो रात के लिए बना लूँगी। वैसे भी अभी 11 बजे का टाइम है और अब तो मैं दोपहर को ज़्यादातर खाना नहीं खाती, हाँ कभी कभी खा लेती हूँ। और इसकी अच्छी तरीके से अब कटिंग कर लूँगी, आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से इसे काटना है। इसमें कोई प्याज टमाटर इस तरह का कोई भी मसाला इसमें नहीं डालूँगी, ये सबसे ईजी तरीका है। और दरमियान से इसकी तरह से 4 पीसेस में से काट लूँगी। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये वाली रेसिपी आपने ट्राई की हुई है या नहीं। और इस तरह सारे बैंगन को दरमियान में से कट कर लिया। आप देख सकते हैं इसे मैंने 4 पीसेस में कट किया है। और इसके लिए जो मसाला रेडी करूँगी, इस तरह के 12 जवे मैंने लहसुन के लिए इन्हें छील लिया है। 1 टेबल स्पून इसके अंदर धनिया डाल दूँगी, धनिया इसमें ज़्यादा हो तो मज़े का होता है। हाफ़ टी स्पून अजवाइन डाल दूँगी। इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से पीस लूँगी। अगर अजवाइन ज़्यादा हुई तो जब हम बैंगन खाएंगे तो उसमें कड़वापन आएगा। कढ़ाई को मैंने चूल्हे के ऊपर रख दिया है। इसके अंदर 5 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल जाएगा, इससे ज़्यादा कुकिंग ऑयल नहीं जाएगा। आप ये देखकर सोच रहे होंगे कि इसमें ऑयल क्यों कम डाला है। वो इसलिए मेरी बहनों, क्योंकि जब भी हम बैंगन को फ्राई करते हैं तो वो ऑयल को एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। बैंगन में 4 से 5 हरी मिर्ची काटी और इसे भी दरमियान में से इस तरह से कट कर लिया है, जैसे मैंने बैंगन को कट किया है। 5 मिनट के बाद ऑयल गर्म हो गया। इसके अंदर मैं बारी बारी बैंगन डालती जाऊंगी। एकदम से सारे बैंगन नहीं डाल देने, वरना ऑयल की छींटे आपके हाथों और कपड़ों पर भी आ सकती हैं, सो बी केयरफुल। और साथ ही इसमें हरी मिर्ची भी डाल दूंगी और इसे थोड़ा सा मिक्स करूंगी। बहुत ज़्यादा तो ये मिक्स नहीं होंगे, क्योंकि ये अभी कच्चे हैं और ये आधे बाहर हैं और आधे अंदर हैं, तो ये अभी पके तो नहीं, बस थोड़ा सा जितना हो सकता है मुमकिन हो उसे आप मिक्स कर लें। अभी तो आपको ये लग रहा होगा कि इसमें तो ऑयल बिल्कुल है ही नहीं, जितना ऑयल था वो कम ही था और इसने एब्जॉर्ब कर लिया, लेकिन जैसे जैसे ये पकेंगे तो ये ऑयल को छोड़ते जाएंगे। 1 टीस्पून इसके अंदर नमक डाला है। नमक मैंने शुरू में क्यों डाला है, वो इसलिए क्योंकि जब भी हम किसी चीज़ में नमक डालते हैं तो वो चीज़ जल्दी पक जाती है, तो इसलिए मैंने बैंगन के ऊपर नमक डाला है ताकि ये जल्दी से पक जाए। और इसे थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी ताकि जो नमक डाला है वो एक ही जगह पर ना रहे, बल्कि ये सारा अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। 2 मिनट इसे मिक्स करने के बाद अभी मैं इसे कवर कर दूंगी ताकि ये नरम होकर गल जाए। 8 मिनट हाई फ्लेम पर पकाने के बाद आप देख सकते हैं कि ये नरम भी हो गए और ऑयल भी इसने छोड़ दिया। पहले तो हमें काफ़ी कम ऑयल लग रहा था, लेकिन अब आप देख सकते हैं कि ऑयल इसने बिल्कुल एब्जॉर्ब किया ही नहीं है, क्योंकि जब भी हम बैंगन को फ्राई करने के लिए ऑयल डालते हैं वो एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। 2 मिनट इसे मिक्स करने के बाद दोबारा मैंने इसे कवर कर दिया है। तकरीबन 5 मिनट के बाद फिर मैंने इसका कवर उतारा है और ये नरम हो गए और काफ़ी हद तक ये पक चुके हैं। अब मैं इसके ऊपर सारा मसाला डाल रही हूँ। मसाला कोई अलग सा नहीं है, बस वही मसाला है जो मैंने पहले आपको दिखाया है। बैंगन वैसे भी नरम हो चुके हैं। अब इसे अच्छी तरीके से भरता सा बना लिया और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। और अब मैं इसे चूल्हे से उतार लेती हूँ। आज मैं बनाने लगी थी आटे की मीठी टिक्कियाँ, तो मैंने कहा चलो आपके साथ भी रेसिपी शेयर कर देती हूँ। वैसे भी मैंने ऑलरेडी शेयर की हुई है। कढ़ाई को मैंने चूल्हे के ऊपर रख दिया। इसके अंदर 4 टिक्कियाँ मैंने गुड़ की डाल दी है। 1 कप पानी डाल दूंगी, इससे ज़्यादा पानी नहीं डालूंगी। इसे सारा जस्ट मेल्ट करना है। जब तक ये डिज़ोल्व हो जाए फिर आप इसे चूल्हे से उतार लें। और इसमें चम्मच चलाऊंगी ताकि जो गुड़ है वो अच्छी तरीके से पानी में डिज़ोल्व हो जाए। इसमें सिर्फ बस इतना ही करना है, इसे पकाना है, इतना ज़्यादा नहीं है कि 2 तार और 3 तार का वो चाशनी रेडी करनी है। और आप देख सकते हैं तकरीबन 15 मिनट के बाद ये बिल्कुल रेडी हो चुका है, यानी इसमें गुड़ जो है वो जस्ट डिज़ोल्व हो गया है। और हमें ऐसा ही चाहिए, हमें 2 तार 3 तार की चाशनी नहीं चाहिए। गुड़ वाला शरबत वैसे भी रेडी हो चुका है और इसे मैं ठंडा होने के लिए चूल्हे से उतार लूँगी। जब तक शरबत ठंडा हो रहा है, यहाँ पर मैंने ये वाला गंदम का आटा ले लिया, ये घर का आटा है। और इस तरह से मैंने जैसे बच्चों के लिए झूला बनाते हैं वैसे बना लिया और इसके नीचे एक स्टील वाली ट्रे रख ली। आप अगर परात चाहते हैं तो परात भी नीचे रख सकते हैं। और इसे दोनों साइडों से इस तरह से गिरा लगा दी है और इसके अंदर आटा डाल दूंगी। यहाँ पर मैंने अपने हिसाब से आटा लिया है, अभी मैंने इसकी मेजरमेंट नहीं की है। और इस तरह से इसका मैदा निकालूंगी। ये मैदा निकालने का सबसे आसान तरीका है। अगर आपके पास घर में मैदा नहीं है तो आप इस तरह से आटे से मैदा निकाल सकती हैं। काफ़ी जदोजहद के बाद इस तरह से मैंने आटे से मैदा निकाल लिया। और ये वाला जो रेड रेड आपको नज़र आ रही है चोकर है, जो जानवरों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और ये बिल्कुल फ़ाइन पाउडर मैदा बन चुका है, आप देख सकती हैं।
اب اگلا سٹیپ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ 4 کپ یہاں پر میں نے میدا لیا ہے، میدا اسی گندم کے آٹے کا نکلا ہوا ہے۔ میں 4 کپ آٹا بھی لے سکتی تھی، لیکن اگر اس کا میدا نکالتی تو وہ 2.5 کپ نکلتے، تو اس کی میئرمنٹ پھر ایکوریٹ نہ آتی۔ اور یہ والا میں نے کپ یوز کیا ہے، یہ عموماً ہر گھر میں موجود ہوتا ہے۔ 1 کپ اس کے اندر سوجی ڈال دوں گی۔ سوجی کو ہمیشہ آپ جب بھی یوز کریں تو چھان کر یوز کریں، کیونکہ اس کے اندر اکثر گٹھلیاں وغیرہ بن جاتی ہیں۔ 1/2 کپ میں اس کے اندر کٹا ہوا ڈرائی فروٹ ڈال دوں گی۔ آپ کو جو بھی ڈرائی فروٹ پسند ہے آپ اپنی مرضی کا ڈال سکتی ہیں، یہ بالکل آپشنل ہے۔ 1 ٹیبل سپون اس کے اندر سونف ڈال دوں گی، کیونکہ یہ میٹھی ٹکیوں میں بڑے مزے کے ہوتے ہیں، اس سے جو اس کا فلیور ہے وہ انہانس ہو جاتا ہے۔ 6 سے 8 ٹیبل سپون اس کے اندر میں نے براسپتی گھی ڈالا ہے۔ آپ چاہیں تو آپ اس میں کوکنگ آئل بھی ڈال سکتی ہیں، لیکن اس کا جو فلیور ہے وہ اتنے مزے کا نہیں ہوتا ہے۔ ہر بندے کی اپنی رائے ہوتی ہے، لیکن مجھے ٹکیوں میں کوکنگ آئل کا ذائقہ بالکل بھی نہیں اچھا لگتا ہے۔ اس کے اندر 1/2 کپ میں دودھ ڈال دوں گی۔ دودھ اس لیے ڈالا ہے جب بھی ہم میٹھی ٹکیوں کو فرائی کرتے ہیں تو اس کے بعد وہ سخت ہو جاتی ہیں، لیکن دودھ ڈالنے سے وہ نرم ہی رہتی ہیں۔ آپ اس میں انڈے ڈالنا چاہتے ہیں تو آپشنل ہے، ڈال سکتے ہیں۔ اور یہ وہی والا شربت ہے، اب ٹھنڈا ہو چکا ہے۔ اب اس کے اندر اس طرح سے چمچ سے ڈالتی جاؤں گی۔ انڈے ٹکیوں کو نرم کرنے کے لیے ڈالے جاتے ہیں، اور آپ نے ساتھ ساتھ مکس کرتے رہنا ہے تاکہ یہ نہ ہو کہ آپ شربت سارا ڈال دیں اور پھر وہ نرم پڑ جائے۔ اس شربت میں سے 1/2 کپ صرف شربت رہ گیا تھا، اسے پھر میں نے رکھ لیا تھا، اور ان ساری چیزوں کو آپ اچھے طریقے سے مکس کر لوں گی۔ اس میں آپ بالکل بھی پانی نہیں ڈالیں گے، پانی کا ایک قطرہ بھی اسے نہیں دکھائیں گے، اور اسے اس طرح سے ہاتھوں کی مدد سے گوندھ لوں گی جیسے ہم آٹے کو گوندھتے ہیں، اور اسے میں نے گوندھ لیا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں بالکل بھی میں نے پانی نہیں ڈالا، اسی شربت سے میں نے اسے گوندھ لیا۔ ہاتھوں پر میں نے تھوڑا سا میدا لگایا ہے تاکہ یہ ہاتھوں کی ہتھیلیوں کے ساتھ چپکے نہیں، کیونکہ اس میں نے پانی تو نہیں ڈالا ہے، اس میں نے صرف گڑ کا شربت ڈالا ہے، جس کی وجہ سے وہ میرے ہاتھوں کے ساتھ چپک رہے تھے، اور اس طرح سے اسے لگا لیا۔ اب اسے گول مول سا کر لوں گی جیسے ہم پیڑا بناتے ہیں، اور پیڑا بن چکا ہے۔ اب اس طرح سے اسے گول مول کر لیا ہے، اور ہاتھوں کی ہتھیلیوں کے اوپر اس طرح سے ایک ٹکی بنا لی ہے۔ اگر آپ کو یہ والا طریقہ مشکل لگتا ہے تو آپ بیلن کی مدد سے بھی روٹی کو بیل کر اور پھر گلاس سے نکال سکتی ہیں اس میں سے بھی ٹکیاں، وہ بھی طریقہ ایزی ہے، لیکن مجھے یہ والا طریقہ ایزی لگتا ہے۔ میں نے کہا چلو آپ کے ساتھ یہ والا طریقہ شیئر کر دوں جو میں خود استعمال کرتی ہوں، کیونکہ آپ ہی میری چھوٹی سی یوٹیوب فیملی ہو نا۔ ٹکی بنانے کے بعد اس کے اوپر تھوڑی سی ڈیزائننگ کی مجھے ضرورت تھی، تو میں نے کہا یہ والی ٹوکری پڑی ہوئی ہے تو اس کے اوپر یہ پھول وغیرہ ہیں تو کیا پتہ بن جائے، تو میرا تجربہ کامیاب ہو گیا، اور اس کے اوپر بھی یہ والی ٹکیاں بن چکی ہیں، اور اس طرح کسی کباب کی طرح جیسے وہ بنتی ہیں ٹکیاں میٹھی۔ میں نے کہا چلو آپ کے ساتھ یہ والا طریقہ شیئر کر دوں، یہ تھوڑا سا خاص اور اتھینٹک ہے، تو یہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا۔ یہ دونوں طریقے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیے ہیں ڈیزائننگ کے۔ کڑھائی کو چولہے کے اوپر رکھ دیا، اس میں نے آئل ڈال دیا، یہ گرم ہو رہا ہے، اور تقریباً 5 منٹ کے بعد آئل گرم ہو گیا ہے۔ اس طرح سے ساری ٹکیاں باری باری ڈالتی جاؤں گی۔ آپ کو پتہ کیسے چلے گا کہ یہ آئل گرم ہے یا نہیں؟ جیسے ہم اس کے اندر ڈالیں گے تو اس میں ببلز آ رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ جو آئل ہے وہ بالکل ریڈی ہے۔ اب آپ اس میں کوئی بھی چیز فرائی کر سکتی ہیں۔ یہ ایک سائڈ سے پک چکے ہیں، اب میں اسے پلٹے کی مدد سے دوسری سائڈ پر پلٹ دوں گی۔ فلیم کو میڈیم ٹو لو رکھنا ہے، بہت زیادہ ہائی فلیم پر نہیں پکانا ہے، کیونکہ جب ہی ہم میٹھی ٹکیوں کو آئل میں ڈالتے ہیں تو وہ نرم ہو جاتی ہیں، تو تھوڑا سا دھیان سے آپ لوگوں نے انہیں پکانا ہے اور پلٹنا بھی ہے۔ اور اب یہ دونوں سائڈوں سے پک کر ہو چکی ہے ریڈی۔ اب میں آپ کو اس کی فائنل لک دکھاتی ہوں۔ تو یہ ہے ماشاءاللہ الحمدللہ میٹھی پکوانوں میٹھی ٹکیوں کی فائنل لک۔ آپ کو آج کی یہ ریسپی کیسی لگی ضرور کمنٹ باکس میں بتائیے گا۔ جو ٹپس اور ٹرکس میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں ان پر ضرور عمل کیجیے گا، اور میرے ساتھ اپنا فیڈ بیک ضرور شیئر کیجیے گا کہ آپ کو آج کی یہ ریسپی کیسے لگی۔ یہ اتنے مزے کے بنے تھے کہ جیسے آپ کوئی بسکٹ وغیرہ کھا رہے ہوں، کسی کو بھی اس بات پہ یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ گندم کے آٹے سے نکلا ہوا میدا ہے۔ یہ شام کو میں چائے پی رہی تھی، ویسے میں عصر کے ٹائم چائے پی لیتی ہوں، آج میرے پیٹ میں بہت سخت چوہے دوڑ رہے تھے کیونکہ آج میں نے 2 ریسپیز ریڈی کی ہیں، اور جیسے اپنے لیے چائے بنائی اور ساتھ میٹھے پکوان تھے تو اوپر سے مہمان آ گیا، اب ان کے ساتھ بیٹھنا پڑا مجبوراً۔ یہ تقریباً کوئی رات کے 9 بجے کا ٹائم تھا، اس ٹائم پر میں کھانا کھا رہی تھی۔ کھانے میں نے آج بنایا تھا بینگن اور پالک قیمہ۔ آپ کو آج کا ولاگ کیسا لگا؟ میں آپ کے ساتھ ملوں گی نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔